अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाजरीन, पाकिस्तान की बड़ी गहरी इमोशनल और जज्बाती वाबस्तगी जो है अपनी कश्मीरी भाइयों के साथ हमेशा से थी और हमेशा ताहयात रहेगी। और उसकी एक कड़ी आप देखते हैं कि बड़ा दुख होता है, बड़ी तकलीफ़ होती है। वैसे पाकिस्तानी जब हम सुनते हैं कि कश्मीर के अंदर, हमारे कश्मीरी भाइयों के अंदर, मकबूजा कश्मीर में भारतीय इस्तेमारी हटकंडों के होते हुए उसको जो एक प्रिजन बनाया गया, दुनिया का सबसे बड़ा प्रिजन इस वक्त जो मकबूजा कश्मीर को बनाया गया, वहाँ पर इस वक्त भी 21वीं सदी के अंदर जब हम एक लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर, जिसको एक डेमोक्रेटिक वर्ल्ड ऑर्डर कहा जाता है, जिसका पूरा का पूरा नैरेटिव ही ह्यूमन राइट्स के ऊपर बेस करता है, वहाँ पर इस वक्त भी इस वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर होते हुए मकबूजा कश्मीर के अंदर इंसानी हकूक़ की संगीन तरीन खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं। अभी रिसेंटली जो कश्मीर मीडिया सर्विस है उसकी एक बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट जारी हुई, जिसके मुताबिक 2019 के गैर कानूनी जो भारतीय इक़दाम है, हिंदुत्व इक़दाम है, उनके बाद जब आर्टिकल 370 को रिवोक किया गया तो अब तक जो है तकरीबन 955 कश्मीरियों को शहीद किया जा चुका है। इसके अलावा 1100 से ज़ायद जो प्रॉपर्टीज़ हैं, शॉप्स हैं, घर हैं, मार्केट्स हैं, दफातर हैं, उनको नज़र आतिश किया गया। मुसलमानों की जो प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी जो लोकल इकॉनमी है, उसको एक सिस्टमेटिकली जो है सबोताज किया जा रहा है। और इसके साथ साथ आप देखते हैं कि 25,000 से ज़ायद जो है वो एक्स्ट्रा जुडिशल जो है वो अरेस्ट होती हैं। तो ये सिलसिला जो है ये कब तक रुकेगा? कश्मीरियों की आओ बका इंटरनेशनल कॉरिडोर्स ऑफ पावर तक किसने पहुंचानी है? कश्मीरियों का मुकदमा जो है पाकिस्तान को मजीद कैसे बेहतरी के साथ लड़ना चाहिए? इन तमाम पहलुओं का अहाता करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर हुर्रियत रहनुमा शेख अब्दुल मतीन साहब। आपकी घराने की बड़ी कुर्बानियाँ इस अजीम कॉज के लिए, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे हमने देखा कि 2019 के बाद से अब तक इंडिया जो है एक नाकाम कोशिश करता रहा कि दुनिया के सामने जो है अपने मकबूजा वैली को एक नॉर्मल वैली, जो है एक पीसफुल वैली पोर्ट्रे करने की जो है बड़ी उसने साजिशें की। G20 मूट भी वहाँ पर करवाने की एक साजिश इसका पार्ट थी। मगर अब हम देखते हैं कि तकरीबन 955 कश्मीरियों को सिर्फ 2019 के बाद से अब तक शहीद किया गया। ये डॉक्यूमेंटेड फिगर है, हमें नहीं मालूम अनडॉक्यूमेंटेड क्या है। देखिए, जो आपने बात की है, पहले तो हमें ये बात ज़रूरी जहन में रखनी चाहिए है क्योंकि कश्मीरियों की जो लाजवाल कुर्बानियाँ हैं, और आपने जो अभी कश्मीर मीडिया सर्विस के रिपोर्ट के हवाले से बात की है, पहले ये जो हिंदुस्तान का दावा है कि हालात ठीक है, क्या उसने एक फ़ौजी भी वहाँ पे कम किया है? क्या कोई ब्लैक लॉज है उसने वापस लिया है? बल्कि हिंदुस्तान मुसलसल अपने फ़ौजों को, जो काबिज़ फ़ौज वहाँ पे, उसमें मज़ीदा इजाफा कर रहा है। इसका मतलब ये है कि भारत का ये जो जाबिराना कब्ज़ा है, ये सिर्फ़ और सिर्फ ताकत के बलबूते पे है। अब मैं अगर आपको इसके स्टैटिक्स अभी जो आपने, क्योंकि KMS की रिपोर्ट के हवाले से बात की है, यानी 955 जो किलर उन्होंने किए हैं, आम लोगों को मारा है, उसमें 18 जो है हमारी ख़वातीन है, उसमें जो है 31 जो है टीनेजर्स है। फिर मैं ये अगर आपको तफसीलात बताऊंगा, फेक एनकाउंटर्स कितने हैं, 251 है। अगर मैं कहूँगा कि अरेस्ट उन्होंने कितने किए हैं, 25,591 किए हैं। अगर मैं आपको कहूँगा प्रॉपर्टीज़ का नुकसान कितना किया है, यानी 1127 किया है। अगर हम कहेंगे विडोज़ की बात, वो 72 बनती है। अगर हम कहेंगे कि ऑर्फन्स कितने हो गए, वो 199 हो गए। 145 जो है जो गैंग रेप वहाँ पे हुआ या जो मॉलेस्टेशन हुई है। और अगर हम, उन्होंने कहा कि कितने लोगों को, कितने एम्प्लॉयज़ को उन्होंने टर्मिनेट किया है बिला किसी मतलब ना जवाज़त के, वो 198 है। और अगर हम इसी तरह बात करेंगे, वहाँ कितने सर्च एंड वार्डन ऑपरेशंस हुए, 20,000 से भी ज़्यादा है। तो इसी तरह अगर हम कहेंगे कि कितनी प्रॉपर्टीज़ को उन्हें अटैच किया, यानी कश्मीरियों की प्रॉपर्टी है उसको वो उन्होंने सीज़ किया है, ये भी 326 है। शेख साहब, 20,000 कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशंस जो हैं, जिसमें घरों के अंदर उनको इनडिस्क्रिमिनेट पावर्स दी गई हैं और उसमें जो है उनकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। UNHCR कहता है कि इंडियन अफवाज वहाँ पर जिस किस्म की भी इंसानी हकूक़ की पामालियाँ करें, जिस किस्म का भी वहशियाना तशद्दुद करें, उनको इंडिया का कानून जो है वो नहीं पूछ सकता। किसी भी किस्म का कोई मैकेनिज़्म उनकी अकाउंटेबिलिटी के लिए नहीं है। इसका मतलब तो ये हुआ कि एक सेकुलर डेमोक्रेसी का दावा करने वाला भारत जो है वो तो एक जुडिशल टेररिज्म का भी जो है कश्मीरियों को शिकार कर रहा है। देखिए, हिंदुस्तान का अगर सेकुलरिज्म की बात करेंगे और यानी ये डेमोक्रेटिक बात करेंगे, तो इसको अगर आपको देखना होना कि असल हिंदुस्तान का चेहरा क्या है, यानी जिसको अगर हम कहेंगे कि सियाह चेहरा है, तो गलत नहीं होगा। वो आप मकबूजा कश्मीर की तरफ देख लीजिए, क्योंकि जो उनके कारस्तानियाँ है और जो वहाँ पे कारकर्दगी है और वो जो वहाँ पे जुल्म है, जबर है,
یعنی آپ دیکھ لیجئے جہاں پہ اتنے سرچ اینڈ کارڈن آپریشن ہوئے ہوں گے تو کیا صورتحال ہوگی. پھر جو آپ نے بتایا یہ جو بلیک لاز ہے یہ انہی جو فوجی ہے وہاں پہ جو قابض فوج ہے ان کو امپینٹی دیتا ہے. یعنی جو بھی جرم کا مرتکب کرتا ہے اس کو پھر کیا عدالت کے کٹہری میں یہ ڈسٹربڈ ایریاز ایکٹ بھی نافذ ہے, ادھر پبلک سیفٹی ایکٹ بھی ادھر لاگو ہے, ڈریکونین لاز, پبلک سیفٹی ایکٹ ہے, ڈسٹرب ایکٹ ہے, پوٹا ہے, ٹاڈا ہے, اور بہت سارے ایسے ہی یعنی افشا ہے. یعنی یہ سب جو ہے یہ جو ایکٹس ہے یہ امپینٹی دیتے ہیں انہی فوجوں کو کہ وہ کسی بھی عدالت میں جواب دہ نہیں ہے, بلکہ اگینی جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو فوجی ان جرائم میں مرتکب ہوتے ہیں تو ان کو سزا نہیں دیا جاتا, ان کو پروموشنز دیے جاتے, ان کو میڈلز دیے جاتے ہیں. یعنی یہ جو مقبوضہ کشمیر کی جو صورتحال ہے اگر میں آپ کو کہوں گا اٹ از اے جسٹ لائک اے لیونگ ہیل, غلط نہیں ہوگا. 10 لاکھ کی فوج وہاں پہ موجود ہے, ان کے پاس بلیک لاز ہے, اسی لیے ہندوستان کا سیکولر اور ڈیموکریٹک چہرہ اگر آپ کو دیکھنا چاہیے تو وہ مقبوضہ ویلی کے اندر حالات دیکھ لیں تو کیا انڈیا کے پاس کون سی مورل جسٹیفیکیشن ہے کہ وہ اپنا جو 26 جنوری کو ریپبلک ڈے مناتے ہیں وہ کس منہ سے مناتے ہیں, ان کے پاس کیا جواز ہے؟ مطلب ایک بات ہے نا, شرم تم کو مگر نہیں آتی, ٹھیک ہے نا. آپ دیکھ لیجئے ہر ملک کا حق ہے کہ وہ اپنے قومی دن کو منائے, چاہے وہ انڈیپینڈنٹ ڈے ہے, چاہے وہ یعنی ریپبلک ڈے ہے یا کوئی اور ڈے ہے. ہم کشمیری کیوں اس کو یوم سیاہ کے طور پہ مناتے؟ اس کی بنیادی وجہ ہے کہ اگر ہم دیکھیں گے یونائٹڈ نیشن میں کون گیا ہے یہ کیس لے کے, کس نے کشمیریوں سے وعدہ کیا ہے کہ ہم آپ کو حق خود ارادت دیں گے, ہم آپ کو استثمار برائے کا وعدہ دیں گے. یعنی پنڈت جواہر لال نہرو جو اس وقت پرائم منسٹر آف انڈیا تھا, وہ یونائٹڈ نیشن میں بھی اس کی تقریر موجود ہے اور دہلی کے پارلیمنٹ میں بھی اس کی تقریر موجود ہے, اور سری نگر کا لال چوک اس کا گواہ ہے جہاں پہ انہوں نے کہا ہے کہ کشمیریوں کے ساتھ جو وعدہ کیا گیا ہے کیونکہ ان کا ابھی حق خود ارادت نہیں دیا گیا ہے. یہ ہے پرومسز. پھر ہم دیکھیں گے پریکٹیکلی کیا کر رہا ہے ہندوستان. یعنی پریکٹیکلی وہ بالکل وعدہ جو کرتا ہے وہ اس کا ریورس کرتا ہے. اور وہ کیا چاہتے ہیں, دیکھیں ایک چیز ہمیں ایک طرف آنا چاہیے, وہ یہ ہے, اور بارش کو بھی نوشتہ دیوار پڑھنی چاہیے. 47 میں ابھی زیادہ لمبی بات نہ ہو جائے, یعنی اس وقت بھی ہمارے جو ہے 4 لاکھ سے زیادہ کشمیریوں کو شہید کیا گیا ہے. یعنی لندن کی جو رپورٹ ہے جو ٹائمز ہے اس نے کہا 2.5 لاکھ ہے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. پھر آپ 88 کے بعد دیکھیں, 2019 کے بعد آپ نے خود دیکھا ہے کہ وہاں پہ جو میں نے ابھی اسٹیٹکس آپ کو بتائے ہیں, یعنی حراستی قتل کتنے ہیں ہمارے, 8,000 سے زیادہ ہیں. مولسٹیشن کتنی ہے, یعنی 12,000 سے زیادہ ہے. اچھا, بیوائے کتنے ہیں, 23,000 سے زیادہ ہے. تو یہ صورت ہاف ویڈو ٹرم جو ہے وہ تو پہلی بار مقبوضہ کشمیر سے اوریجنیٹ ہوئی. پہلی بار ہاف ویڈوز کی بات ہے. 1 لاکھ سے زیادہ کشمیریوں کو شہید کیا گیا ہے. ماس گریو یارڈز کی اگر ہم بات کریں گے, ماس گریوز کی بات کریں گے, وہ ایک الگ چیز ہے. مطلب اس پہ اگر آپ دیکھیں گے یونائٹڈ نیشن کونسل کی طرف سے یہ آیا ہے کہ وہاں پہ نا پروب کرنے دیا جائے. اچھا, جینوسائڈ واچ جو ہے اس کے بھی بڑے چشم کشا انکشافات میس گریوز کے حوالے سے ہیں کہ تقریباً جو ہے وہ 3,000 سے زائد جو ہے میس گریوز وہاں پہ موجود ہو سکتی ہیں. 3,000 نہیں, بلکہ جو انہوں نے اس وقت 2011 میں جو ہے نا ایک ہے یہ جو ہے اسٹیٹ کی ایک جو ہیومن رائٹس یہ جو ہے نا یہ آرگنائزیشن ہے, ٹھیک ہے نا, انہوں نے جب کہا کہ اس کی پروب کیا جائے تو وہاں پہ جو پروب کرنے کے لیے جو ہیومن رائٹس آرگنائزیشن ہے اس میں ہمیں خرم پرویز کا نام جو ہے یا پرویز امروز کا نام سامنے آتا ہے. انہوں نے جو ایک چیز تھا ڈاکومنٹڈ ہے کہ کہاں پہ کون سی وائلیشن ہے, یہ جو ماس گریو یارڈز کے حوالے سے انہوں نے اس وقت کہا اپنی رپورٹ میں, ایک رپورٹ ان کی ہے 3,000 سے زیادہ ہے, ٹھیک ہے نا. یہ جو بالکل اور یہی پرویز جو ہے یہ نا ہمارے خرم پرویز صاحب ہے, یہ کدھر ہے اس وقت؟ یہ اس وقت تہاڑ جیل میں ہے, یعنی 3 سال سے وہ تہاڑ جیل میں. اور یہ خرم پرویز کون ہے, یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے. یہ ایک ہیومن رائٹس کا ایکٹیوسٹ ہے, اور جس کو ٹائم میگزین نے کیا کہا ہے 100 جو انفلوئنشل ورلڈ کے جو لوگ ہیں ان میں جو ہے وہ بھی ہے, ان کو انٹرنیشنل ایوارڈز دیے گئے ہیں کیونکہ جس طرح انہوں نے رپورٹنگ وہاں پہ کی ہے, مطلب جو نیوٹرلٹی پہ تھا, تو اس کو کیا بھارت کیونکہ برداشت نہیں کر رہا ہے. اور جو یہ ہیومن رائٹس کمیشن کی جو 2 رپورٹس آئی ہے, 2018 میں آئی ہے, 19 میں آئی ہے, جس میں کہا گیا کہ ہائیسٹ لیول پہ انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے, تو اس میں خرم پرویز
اور یعنی پرویز امروز اور باقی جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کا بڑا رول ہے, تو ان کو یعنی دبایا جا رہا ہے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ میڈیا میں بھی جو بات وہاں پہ کرتا ہے اور سچائی کی بات کرتا ہے تو ان کو بند کیا جاتا ہے. اچھا, بھارتی میڈیا جو ہے وہ تو اٹ سیلف ایک RSS کی ایکسٹینشن کے طور پر ان کے ماؤتھ پیس کے طور پر کام کر رہا ہے, تو اس کے باوجود پھر بھی ہمارے سامنے جو ہے بڑی کمپریہنسو رپورٹس جو ہے کچھ نہ کچھ ہمارے ہاتھ لگ جاتی ہیں. جیسے کہ ابھی ریسنٹلی کشمیر میڈیا سروس نے ایک بڑی جو ہے ایک فیچرڈ رپورٹ جاری کی, جس کے مطابق ٹائٹل اس کا یہ تھا ہیجمنی اینڈ ڈیمولیشنز اے ٹیل آف کمیونل رائٹس. تو اس کے مطابق جو ہے پورا کا پورا بھارت اس وقت لیونگ ہیل بن چکا ہے تمام مائنورٹیز کے لیے ایکسیپٹ ہندوز. تو اس میں جو ہے دعویٰ کیا گیا 84% رائز ہوا کمیونل وائلنس کے اندر 2024 کے اندر. تو آپ نے دیکھی کہ 59 کمیونل رائٹس کے واقعات ہوتے ہیں, جس میں کا وجیلانٹزم بھی ہے, اور اس میں موسک کو ڈیمالش کیا گیا, مسلمانوں کے گھروں کو مسمار کیا گیا, اور اس کے علاوہ کسانوں کے خلاف بھی بربریت, اپنی ہی فوج کو اپنے لوگوں کے خلاف استعمال کرنا. یہ تو بھارت کا بڑا پرانا اٹکندہ حربہ ہے. دیکھیں جو اس وقت وہاں پہ جو حکومت ہے وہ کیا ہے, بی جے پی, اور ان کا جو وزیر اعظم ہے کون ہے, یعنی جس کو کہتے تھے یعنی بچر آف گجرات. یہ ایک ریئلٹی ہے نا, جس کو بین تھا کہ ادھر جانے کا امریکہ کے حوالے سے. پھر آپ دیکھ لیجئے جو ان کی سوچ ہے, جو ان کے RSS کا جو ایجنڈا ہے, یعنی یہ بانگ دہل اعلان کرتے ہیں کہ یہ جو ہندو جو ہے ہندوستان جو ہے یہ ہندو کا دیش ہے. کشمیر تو ایک ہے نا, اس کا ایک پرسپیکٹو ہے, کشمیریوں کی ایک آزادی کی تحریک ہے, اور کشمیری تو ہندوستان کا حصہ ہے ہی نہیں نا, یہ ایک ریئلٹی ہے. یہ تو ایک ہمارے ساتھ ایک ظلم اور جبر کیا کر رہے ہیں وہ ہمارے سامنے ہے, جو ہم نے بات بھی کی ہے. یعنی کشمیری جو ایک ہی دہشت گردی فیس نہیں کر رہے ہیں, یعنی ریاستی دہشت گردی جو اسٹیٹک کے سامنے آپ کو بتلایا, عدلیہ کی دہشت گردی, عدلیہ کی دہشت گردی, جوڈیشل ٹیررزم جس کو کہتے ہیں, وہ بھی ہم فیس کر رہے ہیں. اکنامیکل دہشت گردی بھی ہم فیس کر رہے ہیں, اور اب اس وقت ایکو ٹیررزم بھی آپ فیس کر رہے ہیں. ایکو ٹیررزم بھی فیس. اور اب تیسرا میں جب چونکہ ہم ہندوستان کی بات کر رہے ہیں, تو ہندوستان میں جو اقلیتوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے, اور ہندوستان کا میڈیا کتنا آزاد ہے. جو ان کے اپوزیشن لیڈر ہیں یعنی گاندھی صاحب, تو ان نے خود بتایا ہے کہ یہ گودی میڈیا ہے, یعنی جن کو پیسے دیے جا رہے ہیں. تو ہندوستان کی جتنی بھی اقلیتیں ہیں, چاہے وہ عیسائی ہے, چاہے وہ سکھ ہے, چاہے وہ بودھ ہے, چاہے وہ مسلمان ہے, وہ وہاں پہ محفوظ نہیں ہے. اسی لیے ہم بار بار کہتے ہیں قائد اعظم یعنی محمد علی جناح نے جو دو قومی نظریہ پیش کیا ہے, he was a visionary leader, his statements are ہندوتوا ڈاکٹرین نے پروف کر دیا کہ ہمارا کیا انجام ہوتا ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں, دیکھیں نا اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ مغفرت کرے. یعنی ورنہ اس کو ایمبیسڈر آف انڈیا کہا جاتا تھا, یہ جو کمیونل کے حوالے سے ہندو مسلم یونٹی کا ایمبیسڈر کہا جاتا تھا. لیکن انہوں نے کیوں یہ دو قومی نظریہ, کہ انہوں نے ان کی ذہنیت کو دیکھا ہے, ان کو پتا تھا یہ آج اگر کچھ بھی کہتے ہیں, کیونکہ بغل میں چھری ہے منہ میں رام رام ہے, ان کو ان چیزوں کو بالکل ادراک تھا. اسی لیے انہوں نے دو قومی نظریہ پیش کیا ہے, اور ان کے ساتھ اقلیتوں کے ساتھ وہاں کیا سلوک کیا جا رہا ہے. اور تو پھر ہمیں اپنے قائد کو مزید دعائیں دینی چاہیے, ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے. ایک اور چیز میں پاکستانیوں کے لیے کہوں گا, یہ آزادی بہت بڑی ایک نعمت ہے, اس کی پلیز قدر کر لیجئے. یہ نہ سمجھے کہ یہ ایسی ہی ملی ہے, اس میں بہت سارا ہمارے اینسسٹرز کا جو ہے نا قربانیاں دی ہے. یہ یعنی یہ جو حکومتوں میں کسی وقت یعنی اتار نیچے چڑھاؤ آ سکتا ہے, لیکن جو قربانیاں اس ملک کے لیے دی گئی ہے, اسی لیے ہم کشمیری جو ہے ہم دیکھتے ہیں اصل میں جو پیپل آف پاکستان ہے, جو وہ لوگ ہیں جو کشمیر کے ساتھ محبت کرتے ہیں, کیونکہ قائد اعظم نے کہا اٹ از اے جگولر وین, تو ہم ان کو دیکھتے ہیں. حکومتیں آتی رہتی ہے, کبھی ایک بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم پتہ نہیں ابھی بھی ریاست اور حکومت کے درمیان ڈفرینشیٹ نہیں کر پائے ہیں. ہم سمجھتے ہیں حکومت ہماری پسند کی نہیں ہے, تو ہم اپنی ریاست کے خلاف ہی جو ہے وہ مہم چلا لیتے ہیں. ایک آزادی ہے نا, جو آپ ہندوستان کے اقلیتوں سے پوچھیے, ان کی کتنی بلیو کریں, کسی کو بیئرڈ ہوگا نا وہ بیچارہ مارکیٹ پہ ڈرتا ہے. کوئی عیسائی ہے, کس طرح ان کا قتل عام کیا گیا ہے, کیونکہ لمیٹڈ ٹائم ہے اس پروگرام کے حوالے سے. اس لیے ہمیں اپنی اس آزادی پہ فخر ہونا چاہیے جو پاکستان کو ملی ہے, اور جو آزادی ہمیں اب حاصل کرنا ہے کشمیریوں کے لیے, اس میں ہمیں پرو ایکٹیو بھی ہونا چاہیے. ہمیں جو ہے ہر محاذ پہ جو ہے ایکٹیو رہنے کی ضرورت ہے, اور اپنی پالیسی کو کنٹینیو کرنے کی ضرورت ہے. اچھا شیخ صاحب, یہ بتائیے کہ ابھی ہم نے دیکھا کہ 26 جنوری کو انڈیا کے
रिपब्लिक डे के मौके के ऊपर हमने देखा कि वाशिंगटन में इंडियन एम्बेसी के बाहर सिखों का एक बहुत ही भरपूर, एक बड़ा जानदार किस्म का उन्होंने एहतजाज रिकॉर्ड कराया और उसके अंदर उन्होंने खालिस्तान के हवाले से जो है अपनी वो डिमांड दोबारा दुनिया के सामने रखी। तो हमने ये देखा कि किस तरीके से जो है वो खालिस्तान मूवमेंट जो है वो वक्तन फवक्तन बड़ा गियर पकड़ती है, बड़ी उसमें जान आती है। तो क्या जब कश्मीरियों को उनका राइट नहीं मिल सका, सिखों को आप समझते हैं कि क्या कभी भी जो है उनका राइट मिलेगा? देखिए, जो भी आज़ादी यानी कौमी तहरीक होती है ना, ठीक है, देर सवेर लग सकता है, ये नहीं कि नहीं मिल सकती। क्या आप हिंदुस्तान को हम अगर बताएंगे ये हम अंग्रेज़ों के ये ज़ेर कब्ज़ा नहीं थे, हिंदुस्तान भी बन गया, पाकिस्तान भी बन गया, ठीक है ना। इसी तरह जो कश्मीर की तहरीक है, आप इसकी तारीख भी देख लीजिए और इसका फिर 47 के बाद की कुर्बानियाँ भी देख लीजिए। क्या आपको लग रहा है ये ज़ाया हो जाएगा? सिखों की भी देर सवेर लग सकती। इसी तरह में सिखों की जो तहरीक है, उनके लीडरों ने उस वक्त गलती की है, वो खुद ये मानते हैं। जब 47 को उनको मौका दिया गया, अगर उन्होंने उनके पास भी उस वक्त कायद-ए-आज़म जैसा कोई लीडर होता ना, तो जो सिख आजकल जो उनकी तहरीक खालिस्तान उसी वक्त बन जाना था, उसी वक्त बन जाता। लेकिन उस वक्त नहीं किया। कहते हैं कि लम्हे जो गलतियां करते तो सदियों को फिर उसकी सजा पाती है। तो सिखों के साथ उनकी जेन्युइन तहरीक है, देखिए ना, वो क्या कहते हैं, वो एक बिल्कुल हर लिहाज से सेपरेट है। वो खालिस्तान की तहरीक जो उनकी है, कनाडा में भी उन्होंने रेफरेंडम और हिंदुत्व डॉक्ट्राइन के बाद जो है वो सिखों का एक इस उनका माइंड फिर ज़्यादा चेंज हुआ। उसकी बुनियादी वजह ये है, मैंने बताया ना कि वहाँ पे जो भी अक़लियत है हिंदुस्तान में वो महफूज नहीं है। उन्होंने जब अंदरून इनका देखा, उनके साथ रहे ना, ये तो ज़रूरी नहीं कि ज़ैल सिंह जो है वो प्रेसिडेंट बन गया जो ये है, या मनमोहन सिंह जो है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया बन गया। लेकिन रियलिटी जो है वो रियलिटी होती है, वो यही है। ये हिंदुत्वाना जो जहन है, जो बबांगी दोहल ऐलान करता है, इनको ना सिखों के साथ है ना मुसलमानों के साथ है, ये सिर्फ और सिर्फ जो है हिंदुत्वाना एजेंडे को आगे ले जाए। शेख साहब, क्विकली अगर आपकी टेक इसके ऊपर चाहिए कि अब 5 फरवरी जो है वो आ रहा है, कश्मीरियों के साथ सोलिडारिटी डे जो है, पाकिस्तान हमेशा एक गैर मुतज़लज़ल सफारती और सियासी अखलाकी हमायत जारी रखे हुए है। क्या समझते हैं आप कि चूँकि हमारा एक बड़ा डीप रूटेड इमोशनल कनेक्शन कश्मीर कॉज के साथ है, तो ये वाला जो आने वाला कश्मीर सोलिडारिटी डे है कैसे मुनफरिद होगा? देखिए, एक आपको जहन में रखना है, कश्मीर जो ये कोई फ़लस्तीन की तहरीक नहीं है, ये एक हिस्सा है पाकिस्तान का, ये हमें जहन में रखना है। फिर जिस तरह पाकिस्तान सपोर्ट कश्मीर के हवाले से करता है, तो हम उनके शुक्रगुजार हैं। ख़ास कर जो 5 फरवरी के हवाले से आप कहते हैं कितने बड़े पैमाने पे प्रोग्राम्स होते हैं, और किस तरह इस तहरीक आज़ादी कश्मीर को असल मकसद यही है ना, उसको उजागर करना। किस तरह अपने जगह पे सेमिनार्स होते हैं, टॉक शोज़ होते हैं, रैलीज़ होते हैं, यानी बैनर्स होते हैं, यानी हर जगह पे जो अवेयरनेस फैलाई जा रही है, पैदा की जा रही है, और दुनिया की तवज्जो मबजूल कराई जा रही है। इसलिए हम ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने एक फ़ैसला ये भी लिया है कि 5 फरवरी को जो हमारे साथ यानी यकजहती की जा रही है, उसका तो एक तो हम शुक्रिया अदा करें, और उसके बाद हम इंशाल्लाह APIC की तरफ से या प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे या कुछ इस तरह भी हम प्रोग्राम मुरतब करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी इस पर डेलिब्रेशंस हुए हैं। हम पाकिस्तानियों को इसके हवाले से शुक्रिया अदा करेंगे, क्योंकि कश्मीर और जो पाकिस्तान है सारा साहबा ये अलग अलग नहीं है। ये आप समझे एक ही सिक्के के 2 रुख है, ये जिस्म और मानंद है। और हिंदुस्तान की असल फ्रस्ट्रेशन है, इतने जुल्म जबर और फोर्स के बावजूद ये जो स्टैटिक्स हमने दिए वो कश्मीरियों के जज्बे आज़ादी को ख़त्म नहीं कर सके, और न पाकिस्तान के साथ मोहब्बत। इसी पॉजिटिव नोट के ऊपर जो है आज की नशिस्त का अख्तिताम करते हैं। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, दोबारा आपको ज़हमत भी देंगे। जैसे कि हमने देखा कि जो कश्मीरियों की अजीम लाजवाल कुर्बानियों से भरी हुई जो तारीख़ है, उनकी जिद्दोजहद है, इसके बावजूद कि तमाम साम्राज्य हथकंडे इंडियन इस्तेमाल किए, मगर उनकी पाकिस्तान के साथ मोहब्बत वाबस्तगी जो है वो कम नहीं हो सकती, कभी ख़त्म नहीं हो सकती। चूँकि जो कश्मीर है वो पाकिस्तान का अटूट हिंग है, पाकिस्तान की शारग है, और कश्मीरियों और पाकिस्तानियों को जो है किसी भी किस्म के साम्राज्य हटकंडे अलग नहीं कर सकते। अपनी मेज़बान सारा खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।